हाँ अरबिया बने देख, अरबिक लैंग्वेज है। हाँ किताब शेयर कीजिए, बुक शेयर कीजिए। हाँ और आगे, और आगे। और आगे। नहीं, ज्यादा ज्यादा आगे होगा, ज्यादा आगे होगा। और पहले, और पहले। हाँ, यही पेज है, आपने एक पेज पहले शायद होगा। हाँ, और पहले। इससे पहले वाला पेज। हाँ ये तदरीब, एक मिनट। हयुल जामिया ये पढ़े, तदरीब नंबर कितना था ये? तदरीब नंबर शो कीजिए। इस पेज की एक तदरीब पढ़े, हाँ, सालिस नाम। ये हो गया, राबे पढ़ना, तदरीब राबे। हाँ, अभी ये जो सामने, बराबर है ना? तदरीब सालिस मुकम्मल हो चुकी, तदरीब राबे पढ़ना। नाम, बराबर है, तदरीब राबे ना शुरू करना है। हाँ, एक मिनट, किसी का फोन आ रहा है। हाँ, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि व मन वाला, अम्मा बाद। ये एक पेज का आधा सफ़ा हम पढ़े, तदरीब सालिस, भी तदरीब राबे। इसको आज मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। ये जो भी मिसाल हम पढ़ते हैं, वो समझिए कि जो गुफ्तगू थी हमारी, हिवार था, जो कन्वर्सेशन था, डायलॉग था, उसमें ये जुमला आया हुआ, फिर उसी जैसे और जुमलों की मशक कराई जाती है। तो देखिए यहाँ पर वही उसलूब जो बार बार हम पढ़े कि दो तालिब इल्म आपस में गुफ्तगू करेंगे, कलाम करेंगे, हिवार करेंगे। ये पहली मिसाल है, एक फोटो बना हुआ है, पहला जो कलमा लिखा हुआ है गुरफतुन नौम, उसके बाद लिखा हुआ सितारा। मिसाल में उसको जुमलों में कैसे बनाया गया? माजा तुरीद,
लिगुरफत नौम, तो पहला जो कलमा है गुरफतुन नौम, गुरफतुन नौम, उसको सवाल में कैसे बदला, माजा तुरीदु ली, यानी आपको समझने के लिए क्या हुआ कि जो पहला कलमा है उससे पहले माजा तुरीदु ली आए, माजा तुरीदु। और आपको ये याद होगा कि माजा तुरीदु की बहुत सारी या कई तरकीब हम पढ़, मादा तुरीदु पढ़े या नहीं पढ़े, मादा तुरीदु, नाम पढ़े है ना। तो मादा तुरीदु, मादा तुरीदु के जवाब में क्या आएगा, उरीदु आए, मादा तुरीदु जवाब में आएगा उरीदु। या पढ़े मादा तुरीदु उरीदु किताबन, मादा तुरीदु उरीदु कलमन, मादा तुरीदु उरीदु हासूबन, मादा तुरीदु उरीदु बैतन, उरीदु शक्का। ठीक है, तो इतना सिर्फ आया था, मादा तुरीदु जवाब में उरीदु। अभी कुछ उसको बढ़ाया, फिर मादा तुरीदु नहीं, लिगुरफतिन नौ। अभी जो सवाल हमारे सामने, मिसाल हमारे सामने, माजा तुरीदु लिगुरफतिन नौ, अगर सिर्फ मादा तुरीदु कहें तो भी बोल सकते हैं, मादा तुरीदु उरीदु सितारा, जवाब वही हो। लेकिन अभी स्पेशल कर दिया, खास कर दिया, आप चाहते हैं किसके लिए क्या, मादा तुरीदु ली, ली फला फला चीज के लिए, मदरसा के लिए, मस्जिद के लिए, बेडरूम के लिए, हाल के लिए, फला फला के लिए, फला के लिए, सिर्फ मादा तुरीदु के जवाब में भी उरीदु आएगा। आप चाहे लिगुरफतिन नौम कहें, लिल मतबख कहें, लिल हम्माम कहें, लेकिन जवाब में उरीदु ही आए। हाँ, तो पढ़ते हैं अभी, मादा तुरीदु लिगुरफतिन नौम, तालिबा सानिया, उरीदु सितारतन, मरसानिया, मादा तुरीदु लिगुरफतिन नौम, उरीदु सितारतन। आखिरी मतलब पढ़ रहा हूँ, मादा तुरीदु लिगुरफतिन नौम, उरीदु सितारह। नाम, कोई तालिबा पढ़े अभी, सवाल जवाब दोनों। नाम। ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد हाँ। ستارة. नाम। हाँ, अभी कोई तालिबा पढ़े, दूसरी तालिबा कोई पढ़े। ماذا تريد لغرفة نوم؟ أريد लेगुरफतिन, रुकिए, लेगुरफतिन नौम। لغرفة النوم नाम। أريد ستارة. नाम, माशाल्लाह। दूसरी तालिबा। ماذا تريد لغرفة النوم؟ नाम। أريد ستارة. नाम, मुमताज, नाम। और कोई पढ़ना चाहते हैं। नाम, और कोई पढ़ना चाहते हैं। ठीक, कोई बात नहीं, ماذا अच्छा। أريد हाँ, لغرفة النوم؟ नाम, أريد ستارة. उरीदु सितारा, सही, मुमताज। अभी देखिए, जो उसलूब था इसी उसलूब में नीचे के जो तमाम फोटोज हैं, यानी एक लाइन में सलासा थ्री, यानी कुल 6 फोटो है नीचे, सब में इसी तरह हमको बोलना है। तो ये इस किताब की खसूसियत क्या हो रही है कि हमको कवायद या ग्रामर नहीं बताया जा रहा, आपको अच्छा एक उसलूब बताया जा रहा है, एक तरीका, एक मेथड, इसी तरीके पर, इसी मेथड पर आपको जुमलों को बनाना है, सिंबल करना है जुमलों। अच्छा शेख, जैसे हर हाँ। नाउन पे रफा होता है तो यहाँ पर फतहतैन क्यों आए हैं? हाँ, किस नाम लीजिए, उस कलमे का नाम लीजिए जिसको पूछ सिता रहे तहकीक। सितारतुन क्यों नहीं कहा गया, सितारतन? हाँ, ये सवाल आपका। जैसे आप जी वहां पर हैं, जो अलग कलमा लिखा हो, फोटो फोटो देख रहे हैं, जो पहला फोटो है, जी पहला फोटो है उसमें गुरफतुन जी। नौम, गुरफतुन नौम के नीचे क्या लिखा हुआ है। नहीं नहीं, आप सिता स्क्रीन को रहने दीजिए, स्क्रीन को ऊपर नीचे नहीं कीजिए। जो अच्छा पेज हमारा बहुत अच्छा सेटअप था, अभी देखिए फिर ऊपर नीचे हो गया, मुझे बराबर नहीं दिख रहा। जो पेज हम पढ़ रहे थे वही पेज सामने कीजिए। हाँ, आप स्क्रीन को ऐसा रखिए, जब कुछ बोलूंगा तो नहीं, हाँ बराबर, बल्कि जूम कर सकते हैं तो कर सकते हैं, वरना काफी। ये जो फोटो है, पहला फोटो, पहले फोटो के लेफ्ट में दो कलिमात लिखे हुए, पहला कलिमा क्या है, गुरफतुन नौम, गुरफतुन नौम, ऐसा ही पढ़ते हैं ना। जी ठीक है, जी उसके जी नीचे गुरफत दूसरा कलमा लिखा, उसको क्या पढ़ते हैं, सितारा सितारतुन। सितारा, जब वक्फ कर रहे हैं,
हमको वक्फ नहीं करना है, जी हरकत को जाहिर करना है या एराब को जाहिर करना है। क्या पढ़ेंगे? सितारतुन। सितारतुन, सही माशाल्लाह, सितारतुन। हाँ, अभी आपका सवाल दोबारा रिपीट कीजिए अपना सवाल। मैं पूछ रही थी कि उरीदु सितारतन यहाँ पर लिखा है ना, तो सितारतन हाँ फतहतैन यहाँ दिया हुआ है, तो इसीलिए पूछ रही थी दम्मतैन क्यों नहीं आया, क्योंकि हाँ, यूजुअली सही, आपका सारे जवाब सही। नाउन। जी आपका जवाब सही। देखिए, ये आप उसको ज्वाइन कीजिए, मिलाइए, मैच कीजिए। सितारतुन जब हमने वहां पढ़ा, फोटो के लेफ्ट में गुरफतुन नौन के नीचे लिखा हुआ, हमने क्या पढ़ा? सितारतुन, ता को जी तनवीन जम्मा पढ़ा, यही ना? जी जी फिर यहाँ जवाब में हम पढ़े उरीदु सितारतन, तो ये इराब का कंफ्यूजन क्यों? यही सवाल आपका ना? जी हाँ जी हाँ। एक इराब नहीं, सेम इराब नहीं। हाँ, तो चूंकि हम ग्रामर नहीं पढ़े, अभी हम ग्रामर नहीं पढ़े, बगैर ग्रामर के बोलने की मशक कर रहे हैं, बगैर ग्रामर के बोलने की मशक कर रहे हैं। लेकिन जब सवाल है तो उसका जवाब समझने की कोशिश कीजिए। अरबी जबान में कुल एराब 4 हैं, उनमें से जी अभी जो एराब है वो मरफू और मंसूब। जी जिस कलमे पर रफा हो उसको मरफू कहते हैं, जिस जी कलमे पर नसब हो यानी फतहा, जिसको जबर बोलते हैं, उसको मंसूब कहते हैं। मंसूब। जी तो रफा असल एराब है, ये समझ लीजिए आप थोड़ी देर के लिए। रफा असल एराब है, क्यों? कि रफा आने के लिए उसकी कोई आमिल की जरूरत नहीं, जब कोई आमिल नहीं आएगा तो मरफू होगा। समझ रहे हैं ना? अच्छा अच्छा अच्छा। जैसे जिन्होंने सवाल किया, नाम बताइए अपना। सईद आयशा। आयशा। हम कहते जी हैं आयशा तो जकियतुन, हमने क्या कहा? आयशा आयशा तो तो जकिया। जकियतुन। तो आयशा पर भी जकिया पर हमने कौन सी हरकत दी? दम्मतैन। जमत दम्मा। है। अभी हमने उसको ताकीद लगा दी और कहा इन आयशा तजकियतुन। अभी क्या कहा हमने जब हमने इन्ना लगाया? इन आयशा तजकियतुन, क्या तब्दीली हुई? फतहा, यानी फतहा, मंसूब हो गया, मंसूब हो क्योंकि गया। जी इन्ना अच्छा, जो एक है दूसरी, आगे को मंसूब देता है। इन्ना आ गया। तो आयशा जकिया हमने क्यों पढ़ा? तो वहां कोई आमिल नहीं था, जब कोई आमिल नहीं था मरफू रहेगा, रफा रहेगा, जम्मा रहेगा। अच्छा जब उसको जैसा आमिल आएगा, नसब देने वाला आमिल आएगा तो मंसूब हो जाएगा, जर देने वाला आमिल आएगा तो मजरूर हो जाएगा। तो इन अच्छा। आईशता, आईशता क्यों पढ़ा हमने? क्योंकि इन्ना की वजह से जी। इन्ना क्यों, इन्ना अपने इसमें को नसब देता, खबर पड़ा। एक आसान मिसाल जो सबको समझ में आएगी, बकसरत कुरान में इस्तेमाल, वल्लाहु गफूरुर रहीम, वल्लाहु गफूरुर रहीम। रहीम। हर कलमे को हमने क्या हरकत दी, क्या कहा? अल्लाह इराब, गफूर रफा, रहीम, सबको मरफू, मरफू सब पड़ा मर्फू। जी। क्योंकि कोई आमिल नहीं, कोई नसब देने वाला नहीं, कोई जज़म देने वाला नहीं, कोई, ठीक है? तो रफा असल इराब। अच्छा हाँ, जब अच्छा। कोई आमिल आएगा, कोई अदात आएगा, कोई टूल्स आएगा जो उसको नसब दे सके तो वो मंसूब हो तो जाएगा, इसलिए जो कोई है जर देने वाला आएगा तो मजरूर हो जाएगा। ये नौ के दर्स में शायद जो तलबा शरीफ हो उनको समझ में आ रही होगी, किसी ने बताया था कि जो नौ का दर्स रुका हुआ है। वल्लाहु गफूर रहीम, ये वल्लाहु गफूर रहीम समझ में आया? जी जी समझ। अच्छा, उसको थोड़ा सा बदलते, इन अल्लाह गफूर रहीम, इन अल्लाह गफूर रहीम, क्या तब्दीली हुई अभी? इन्ना की वजह से अल्लाह पे मंसूब हो गया, क्योंकि इन्ना की वजह से। सही सही। उसी तरह की चीज उरीदो सितारतन में भी, रीजन अलग है, वजह अलग है। इसके जी लिए आपको पहला काम क्या करना पड़ेगा? मंसूबात को याद करना पड़ेगा, मंसूबात को याद करना पड़ेगा। हाँ, हाँ, यहाँ पर अजान का वक्त थोड़ा रुकते हैं, अजान की आवाज करके होती है 2 मिनट के बाद फिर
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, कहाँ पर बात रुकी थी? उरीदु उरीदो, हाँ उरीदु सितारतन। हाँ हाँ, उरीदो सितारतन। सितारतन क्यों पढ़ते हैं? तो उरीदो फेल और फाइल। अच्छा, अब उरीदो का माना बता दे। उरीदो सितारतन का माना। मैं चाह मैं चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ सितारतन। मैं सितारतन पढ़ दे। चाहती हूँ, या सितारतन का माना आपको नहीं मालूम है तो उसको आसान कर, उरीदो किताबन। हाँ, क्या माना होगा किताब उरीदो किताबन का? मैं किताब चाहती हूँ। हाँ, तो ये पता चला कि उरीदो के बाद ये जो इस्म आ रहा है वो मंसूब है। अब देखेंगे वो है क्या। तो उरीदो देखिए फेल और फाइल। उरीदो में फेल है और अना जमीर जो फाइल है। तो फेल फाइल के बाद क्या आता है उमूमन तरकीब में? मफ़ऊल। मफूल भी। मफऊल भी। मफऊल सितारतन। भी। सितारतन मंसूब है क्योंकि वो क्या है? मफऊल भी है। मफूल भी। शायद मुख्तसर में किसी दर्स ने बताया था बरिया। तो मफूल भी मंसूबात में से। मफूल भी क्या है? मंसूबात में से। हाँ, तो मंसूबात को कुल किसी ने 12 किसी ने 14 कहा है। उनमें से शुरू के 8-10 बहुत अहम है, जिसको मफाइल खमसा कहते हैं। मफूल मुतलक है, मफूल बिही है, मफूल फी है। तो ये उरीदु सितारतन में सितारतन क्यों मंसूब है? क्योंकि मफऊल भी है। मफूल बिही। मफूल बिही। हाँ, समझ उरीदो में में आया अभी? पोशीदा फाइल और फिइल दोनों है। उरीदु उरीदु उरीदु। उरीदु यानी उरीदो। अना। उरीदु आई। आना। आई जी। वांट। जी जी। ठीक है। तो ये समझिए कि उरीदो के बाद हमेशा जो इसम आएगा वो मंसूब होगा। उरीदो सितारतन, उरीदो किताबन, उरीदो कलमन, उरीदो हासूबन, उरीदो असीरन, उरीदो शायन, उरीदो कहवतन। तो उरीदो के बाद जो इसम आएगा वो क्या होगा? मंसूब होगा। मंसूब होगा। क्यों? उसकी वजह क्या है? मफूल बिही। मफऊल भी है। और मफूल बिही मंसूब तो होता इस, तो है ये। हाँ इसके अंदर पोशीदा है, तकदीरी भी कहेंगे ना इसको। हाँ हाँ, उरीदो फेल फाइल। आसान लफ्जों में उरीदो फेल फाइल। तरकीब को बहुत मुश्किल नहीं करना है। उरीदो फेल और फाइल और सितारतन उसका मफूल भी। जी। हाँ, तो माजा तुरीदु लिगुरफतिन नौम उरीदु सितारतन, ये बता रहा तरकीब में आपको कि अगर आप लिगुरफतिन नौम थोड़ी देर के लिए ना भी लाइए, मतलब आप सिर्फ उरी माजा तुरीद, आप कहेंगे उरीदु सितारतन। लेकिन यहाँ पर लिगुरफतिन नौम लाकर ये कह दिया कि ये जो सितारा ये किसके लिए ले, किसके लिए ले रहे हैं? तो कह रहे लिगुरफतिन नौम। मा माना गुरफतिन नौम? स्लीपिंग बेडरूम। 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 नाम। उरीदु सितारा। उरीदु सितारा मा माना सितारा? पर्दे। कर्टेन्स। पर्दा। हाँ, पर्दे। बेहतर। तो माजा। माजा देखिए सब में आएगा, हर सवाल के शुरू में यहाँ पर माजा तुरीदु। मा माना माजा तुरीदु? क्या मुझे चाहते हैं? चाहिए। क्या चाहते हैं? उरीदु। क्या चाहते? उरीदु जवाब में उरीदु। उरीदु मैं चाहती हूँ पर्दे मैं सितारे। चाहता, हाँ। अब उसके तुरीदो के बाद क्या चीज आ रही है उसी के मुताबिक उसका सवाल और जवाब बनेगा। लेकिन हर सवाल के शुरू में माजा तुरीदु और हर जवाब के शुरू में उरीदु। इतनी चीज समझ में आई आपको? जी जी। हाँ, उसके बाद किसके लिए आप चाह रहे हैं वो अलग अलग चीजें होंगी। क्या आप चाह रहे हैं, हर जुमले में अलग अलग चीजें होंगी। हाँ, अभी शुरू करते हैं। देखिए पहला फोटो। एक फोटो में पढ़ दे रहा हूँ ताकि आपके लिए आसान है। माजा तुरीदु लिल मतबख। आपको बताया था कि हर जो कलमा का पहला हर फोटो में दो कलमे लिखे। पहले कलमे को शुरू माजा तुरीदु ली बढ़ाना। माजा तुरीदु लिल मतबख। दोबारा। माजा तुरीदु लिल मतबख। जवाब उरीदु सल्लाजतन। दोबारा सवाल और जवाब। मादा तुरीदु लिल मतबख उरीदु सल्लाजतन। नाम। कोई तालबा पढ़े इसी को जो मैंने पढ़ा। ماذا تريد لمطبخ؟ लिल मतबख। أريد लिल मतबख। للمطبخ. नाम। ماذا تريد للمطبخ؟ नाम। أريد ثلاجة. नाम। दूसरी तालबा पढ़े। ماذا تريد للمطبخ؟ أريد नाम। ثلاجة. नाम मुमताज है। नाम। दूसरी तालबा। ماذا تريد؟ हाँ, नहीं मुकम्मल नहीं हुआ आपका जवाब। कौन पढ़ेगा? दीबा।
ماذا تريد للمقبس؟ مطبخ أريد مطبخ الثلاجة. مطبخ. دوبارہ أريد سوال دوبارہ. ہاں دوبارہ ریپیٹ ماذا کرو. ماذا تريد المطبخ؟ للمطبخ للمطبخ. نعم للمطبخ. ماذا تريد للمطبخ؟ نعم أريد الثلاجة. نعم. اور کوئی پڑھنا چاہتے ہیں؟ ہاں کسی کی آواز نہ رہی. ہاں ابھی دوسرا فوٹو. جی ہاں پڑھیے. کون پڑھنا میرا ابھی میں نہیں پڑھوں. ہاں پڑھیے. ماذا تريد ہاں للمطبخ؟ نہیں دوسرا فوٹو. حمام کا. نعم نعم ماذا تريد للحمام؟ نعم. دوبارہ ریپیٹ کیجیے سوال تاکہ سب کو سمجھ میں آئے. ماذا تريد للحمام؟ نعم أريد خانة. نہیں صحیح نہیں ہوا. تلفظ میں غلطی ہو رہی. أريد سخانا. سخانن. اريد سخانا. دوبارہ پڑھیے. أريد نعم. سخانا. نعم. اب دیکھیے منصوب بھی ہے. مطلب اعراب میں منصوب لکھا ہوتا ہے کہ آپ کو کنفیوز نہیں ہونا. دوبارہ سوال جواب دوبارہ ریپیٹ کیجیے. أوكي. ماذا تريد للحمام؟ أريد نعم سخانا. نعم ماشاء اللہ. دوسری طالبہ پڑھیں. یہی سوال جواب. ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا. نعم ماشاء اللہ ممتاز. دوسری طالبہ. ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا. نعم. اور کوئی ہے؟ دوسرا پڑھوں شیخ. ہاں پڑھیے. ماذا تريد للغرفة الجلوس؟ نہیں نہیں ابھی آگے نہیں أريد آگے نہیں. ابھی ایک طالبہ اور پڑھیں گے. آگے نہیں. اچھا. ماذا ماذا تريد للحمام؟ أريد نعم سخانا. نعم ممتاز. ابھی تیسرا فوٹو. نعم کون پڑھ رہے؟ نعم تیسرا فوٹو تھرڈ فوٹو. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ نعم أريد أريكة. نعم ماشاء اللہ ممتاز. دوسری طالبہ اسی فوٹو کو. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. نعم ماشاء اللہ. ہاں سمجھ میں آ رہا سب کو؟ جی. ہاں انہی طالبہ کی بار بار آواز ہے یا وہی لوگ پڑھ رہے ہیں جیسے عائشہ سلطانہ ادیبہ اور ایک کون تھے سعد نجمہ. باقی لوگ کیوں نہیں پڑھتے؟ جیسے انتصار جگوڑا ایک نام ہے اور زوبیہ ہیں. ان لوگ کی آواز نہیں آتی ہے. نور کی آج آواز نہیں آئی. کچھ فاطمہ مرزا. آپ لوگ کیوں نہیں بولتے ہیں؟ ہاں سمرین مجید. ہاں ان میں سے کوئی پڑھنا چاہتے تو پڑھیے. ابھی جن لوگوں کا میں نے نام لیا اگر آپ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں کوئی پرابلم نہیں ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے ساؤنڈ پرابلم ہوتا ہے. کبھی ایسی جگہ ہوتے نہیں آواز کر سکتے تو کوئی بات نہیں. لیکن ابھی نارمل پلیس میں تو آپ پڑھیے. ہاں یہ مت سوچیے کہ ہم کو نہیں آتا ہے. ہم سے غلطی کرنا یہ کوئی غلط بات نہیں. ہاں پڑھیے. جن لوگوں کا نام لیا ان میں سے کوئی طالبہ پڑھے. جی استاد. ماذا تريد غرفة الجلوس؟ لی أريد ماذا تريد لی. ماذا تريد غرفة للجلوس؟ نہیں لی غرفت الجلوس. لی غرفت الجلوس. اچھا. ماذا لغرفة الجلوس؟ نہیں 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 رکیے. دیکھیے ماذا تریدو یہ ہر سوال کے شروع میں بولنا ہے. اس کے بعد ماذا جی تریدو کے بعد استاد. لام لگا کر بولنا جو کلمہ لکھا ہوا ہے. جو کلمہ لکھا ہوا کیا غرفت اچھا الجلوس یہی ہے نا. جی. تو ہم کیسے بولیں گے؟ ماذا تريد لغرفت الجلوس. نعم
ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ ابھی ممتاز. نعم. أريد أريكة اریکتن ایسا بولو. اريد اریکتن. أريد أريكة. ہاں اسی کو دوبارہ پہ ریپیٹ کیجیے, سوال اور جواب دونوں. جی. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. نعم ممتاز ماشاء اللہ. اور کوئی پڑھنا چاہتے ہیں جو لوگ نہیں پڑھے ابھی تک؟ ہاں سمرین مجید ہیں. جی استاد. ہاں سمرین پڑھو. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ نہیں ایسا نہیں, ایک الگ الگ نہیں کرو. ماذا تريد لغرفة الجلوس. جی استاد. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ نعم. أريد أريكة. نعم ممتاز. ابھی یہ ایک لائن ہم پڑھے اور بہت آرام سے پڑھے, کوئی گھائی نہیں, اسپیڈ سے چلنے کی. ابھی کوئی ایک طالبہ جو اکثر شریک رہتے, عائشہ سلطانہ یا کیا نام ہے نجمہ سلطانہ, یہ پوری لائن آپ پڑھیے اسپیڈ سے تاکہ جو لوگ کمزور ہیں یا نہیں پڑھے ان کو سمجھ میں آئے. یہ ایک لائن میں 3 فوٹو ہیں, ان کو پورا پڑھیے. ابھی ایک لائن جو ہم مکمل کی, کوئی بھی ایک طالبہ پورا پڑھے سوال جواب, پھر دوسری لائن پر آتے ہیں. چلو. ہاں ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد ستارة. ماذا تريد لغرفة ماذا تريد للمطبخ؟ أريد ثلاجة. ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. نعم ماشاء اللہ ممتاز. ہاں اور کوئی طالبہ پڑھنا چاہتے ہیں کہ پورا, یعنی پہلے آپ نہیں پڑھیں گے تو چلے گا کیونکہ لکھا ہوا ہے فرسٹ لائن کا 3 فوٹو. ہاں نعم. نعم. ابھی ایک ایک کا ٹائم دیا تھا, ابھی ایک لائن کا پورا جو پڑھیں. چلیے کون پڑھ رہے ہیں؟ نجمہ سلطانہ. چلیے ایک رہی. پہلے سے ریپیٹ کرنا ہوگا شیخ, میں نیٹ ورک سے لاگ آف ہو گئی تھی پھر ری جوائن کی ہوں. اچھا اچھا, تو آسان ہے, آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ, مشکل نہیں. الحمدللہ. ہاں 3 فوٹو کو ریپیٹ کیجیے, پڑھیے ٹھیک ہے. سوال جواب. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد نعم. ستارة. ستارتن بولیے. ستارتن بولنے میں اعراب واضح ہوتا ہے اور آپ ٹھیک. کلیئر. نعم. اريد ماذا ستارتن. تريد لغرفة النوم؟ أريد نعم. ستارة. نعم. ماذا تريد للمطبخ؟ أريد نعم. ثلاجة. نعم. ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا. نعم. ماذا تريد غرفة الجلوس؟ أريد لی چھوڑ دیا آپ نے. ماذا تريد لغرفة الجلوس. لغرفة الجلوس. نعم. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. نعم ممتاز ماشاء اللہ. ہاں کوئی ایک طالب اور پڑھنا چاہتے تو ہاں اسٹارٹ کیجیے. ہاں ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد ستارة. نعم. ماذا تريد للمطبخ؟ أريد ثلاجة. نعم. ماذا تريد للحمام؟ أريد نعم. سخانا. نعم. ماذا تريد للغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. نعم ماشاء اللہ ممتاز. ابھی دوسری لائن پر آتے ہیں. دوسری لائن پر یہاں بھی 3 فوٹو ہے. البتہ یہ غرفت النوم کا لفظ اوپر گزرا ہے, لیکن غرفت النوم میں وہاں پر دوسرا کیا چاہیے, دوسرا لفظ تھا یا دوسرا کلمہ تھا, یہاں پر دوسرا. نعم پڑھتے. ہاں کون پڑھ رہے ہیں دوسری لائن کا پہلا فوٹو؟ ہاں پڑھیے. ماذا تريد غرفة النوم؟ لغرفة النوم. ماذا تريدو کے بعد ہم لی میننگ بتا دیتا ہے, اس وجہ سے ماذا تريدو کا مطلب مانا ماذا تريد, کیا چاہتے ہیں آپ؟ کیا چاہیے؟ کیا چاہتے, لیکن کس چیز کے لیے؟ لغرفة النوم. لغرفة لا کا مطلب لیے,
लिगुरफत आप नौम, अपने बेडरूम। बेडरूम के लिए क्या चाहते हैं? आप हाँ अपने बेडरूम के लिए क्या चाहते हैं? हाँ, तो तो मादा तुरीदु सरीरन गुरफत यानी नौम जब बेड कहेंगे पे। तो गलत हो जाएगा। आप यहाँ पर जो मादा तुरीदु ली, इसलिए शुरू में बताया था कि हर जुमले, जी हर फोटो में जो पहला कलमा वहाँ, उससे पहले मादा तुरीदु ली लगे, मादा तुरीदु ली। हाँ, जी दोबारा रिपीट कीजिए। जी। हाँ, ماذا تريد لغرفة النوم؟ नाम أريد سريرا. नाम दूसरी कोई तालो पड़ी, यही सवाल और यही जवाब। ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا. नाम माशाल्लाह, एक तालबा और। ماذا تريد لغرفة النوم؟ नाम أريد سريرا. नाम माशाल्लाह। अभी अगला फोटो, गुरफतुल जुलूस। नाम कौन पढ़ रहे हैं? ماذا تريد ماذا تريد؟ لغرفة الجلوس नाम أريد سجادة हाँ, दूसरी तालबा। ماذا ماذا تريد تريد لغرفة ما الجلوس؟ हम्म। للجلوس؟ أريد سجادة. एक तालबा जब पढ़ना शुरू कर देते दूसरा खामोश हो जाए। अच्छा, ये भी देखो, गुरफतुल जुलूस का लफ्ज भी ऊपर आ चुका है कि नहीं? जी जी फर्स्ट लाइन में जो लास्ट कलम, लेकिन उसके लिए गुरफतुल जुलूस के लिए क्या चाहिए वो अलग है, सज्जादा। जी सज्जादा, जिसे गुरफतुल नौम बताया, ऊपर आ चुका है, लेकिन यहाँ पहले फोटो में गुरफतुल नौम के लिए कहा सितारा, पर्दा। यहाँ गुरफतुल नौम के लिए बोला सरीरन। हाँ, आखिरी फोटो कौन पढ़ रहे हैं? نعم. नाम ये करिए। ماذا تريد للمطبخ؟ नाम أريد فرنا. नाम अभी देखिए, अल मतबक भी ऊपर गुजर चुका है, نعم. फर्स्ट लाइन में जी पहला कलम, फर्स्ट फोटो। तो वहां पर मतबख के लिए क्या चाहिए? सल्लाजा बताया था। मतबख के लिए क्या चाहिए? ثلاجة. सल्लाजा। यहाँ मतबख के लिए क्या चाहिए? ओके। فرنا. أون फुरन। ओवन तो ओवन। आप इस तरह एक बार गौर करेंगे कि सेकंड लाइन के जो कलिमात हैं वो सब रिपीटेड हैं। गुरफतुल नौम ऊपर गुजरा मिसाल में, गुरफतुल जुलूस गुजरा फर्स्ट लाइन का लास्ट कलमा, और अल मतबख फर्स्ट लाइन का फर्स्ट कलमा। समझ में आ रहा है आपको? जी। जी हाँ, अभी ये सेकंड लाइन को एक तालबा पूरा पढ़े, एक तालबा कोई भी। हाँ, ماذا تريد لغرفة النوم أريد नाम سريرا नाम ماذا تريد لغرفة الجلوس أريد سجادة नाम ماذا تريد للمطبخ أريد فرنا हाँ, समझ में आ रहा सबको? किसको कुछ इश्काल है? لا. ना, अभी सवाल जवाब करते हैं अलग। अभी दो तालिबा नहीं किए, एक सवाल एक जवाब। हाँ, अभी इसी तरतीब से, जिस तरतीब से लिखा हुआ है, एक तालिबा सवाल करेंगे, दूसरी तालिबा जवाब देंगे, कंटिन्यू तमाम फोटो को। नाम शुरू कीजिए, कोई भी जो दो ما- तालिबा। हाँ। ماذا تريد لغرفة النوم؟ हम्म, أريد سريرا. नाम ماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا. أريد ثلاجة तरतीब से, किताब की तरतीब से करिए। पूर्नल भी है लेकिन किताब की तरतीब से करिए, ताकि जो जो लोग देख रहे हैं स्क्रीन पर, बुक देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनके लिए आसानी हो। दोनों जवाब सही है, दोनों जवाब सही है, बट हम तरतीब से चल रहे हैं। हाँ, चलिए। ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا ماذا تريد غرفة الجلوس؟ ली ली आपने पढ़ा है, ली لغرفة गुरफती। الجلوس. أريد أريكة ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد أريد سريرا سريرا नाम ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد سجادة أريد سجادة ماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا हाँ, कौन कौन सवाल कौन कर रहे थे? نجمة سلطانة. हाँ, जवाब। سكينة हाँ, अभी उलट दीजिए, जो सवाल कर रहे थे वो जवाब देंगे, या दूसरी तालबा को लेते हैं। अगर दूसरी दो तालबा ज्वाइंट होना चाहते तो बताइए, ना फिर इन्हीं लोगों को रिपीट कराते हैं सवाल, जी जो सवाल कर रहे हैं तो जवाब देंगे। मैं सवाल करती हूँ। हाँ ठीक, शुरू कीजिए। ماذا تريد للمطبخ؟ أريد ثلاجة. नाम ماذا تريد للحمام؟ أريد سخانا.
ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد أريكة. ماذا تريد لغرفة النوم؟ أريد سريرا. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ أريد سجادة. ماذا تريد للمطبخ؟ أريد فرنا. ना माशाल्लाह। हाँ, अभी किसी तालिबा को कुछ पूछना है, कुछ मुश्किल है किसी को? ये जब लिल लगेगा शेख तो ये अलिफ हट जाएगा ना, लिल मतबखी। हाँ, अलिफ साइलेंट हो जाए। अल हमज़ा मतबख का जो, हाँ, लिल मतबखी लिगुरफतिल जुलूसी। तो ये अलिफ हट जाएगा हाँ, अलिफ लिखने हट के जाएगा, अंदर। अलिफ। हाँ, अच्छा, अभी कुल 6 फोटो हुए, लेकिन किसके लिए चाहिए? जब उसको हम कंबाइन करते हैं तो समझिए कुल 3 ही बचते हैं, क्योंकि गुरफतुल नौम रिपीट है, गुरफतुल जुलूस रिपीट है, मतबख रिपीट है, लेकिन उसके लिए दो दो अलग अलग बताए गए, है ना ऐसा? तो सज्जादतन जो है वो कारपेट को कहते हैं या फिर जानेमाज को? दोनों के लिए चले, दोनों के लिए चले। ठीक। कारपेट को भी कहेंगे और जानमाज को भी कहेंगे। अलबत्ता हमारे यहाँ सज्जादा नहीं बोलते, वहाँ सज्जादा बोलते हैं। हमारे यहाँ उमूमन जो उर्दू बोलचाल में मुसल्ला बोलते हैं, हमारे क्या बोलते हैं? मुसल्ला। मुसल्ला। वहां पर मुसल्ला किसको बोलते हैं अरब ताबीर में? जो छोटी मोटी और ये, मस्जिद है, वक्ती मस्जिद, आरजी तौर पर जो मस्जिद बनाई जाती है, जी जी जी। उसको मुसल्ला बोलते हैं। तो ये ताबीर का फर्क है, ताबीर और उसलूब का फर्क। तो वैसे मतलब यानी जो प्रॉपर अरबिक है यानी है। फुसहा अरबी जो होती है उसमें सज्जादा कहेंगे, और जो हाँ, आमी अरबी है उसमें मुसल्ला कहेंगे। नहीं, मुसल्ला हमारे यहाँ बोलते हैं, इसको हम जानमाज कहते हैं उर्दू में। अच्छा हमारे अच्छा। यहाँ उसको मुसल्ला बोलते हैं, लेकिन अरब में मुसल्ला किसको बोलते हैं? उसको मुसल्ला नहीं बोलते। मस्जिद। जो जी। मस्जिद, आरजी मस्जिद, जैसे सुपरमार्केट में आज़म। मस्जिद है, पेट्रोल पंप पर जी। मस्जिद है, या चलते फिरते रास्तों में ढाबे पर मस्जिद है, होटल में, उसको मुसल्ला बोलते हैं, उसको मस्जिद नहीं बोलते। अच्छा, हाँ, यानी ये, नमाज पढ़ने की जगह मुसल्ला। हाँ, नमाज पढ़ने की जगह मुसल्ला, नमाज पढ़ने की। इसलिए ईदैन की जो जमात पढ़ने की जगह है, उसको मुसल्ला कहा गया। जी ईदैन जी की जी। जो हम नमाज पढ़ते हैं, जिसको हम ईदगाह कहते हैं, हदीस में उसको क्या कहा गया है? मुसल्ला मुसल्ला। मुसल्ला का लोगों ही माना नमाज पढ़ने की जगह। जगह। जी। हाँ, एक सवाल है फातिमा मिर्जा का डिटेल में, कैसे पता चलेगा लाम में इजाफा करना है? इसका कोई रूल नहीं, आप तरकीब देखें। जो तरकीब है पहली, मादा तुरीदु, आपको गुरफतुन नौम और सितारा लिखा, उसको किस तरह जोड़ा गया है? तो गुरफतुन नौम से पहले क्या लगा? मादा तुरीदु ली। तो आपको तमाम जुमले में ऐसा ही बोलना है, मादा तुरीदु लिल मतबख, मादा तुरीदु लिल हम्मा। ये हम अरबी ग्रामर नहीं पढ़ रहे हैं, एक जुमले की सेटिंग को देखकर ऐसा ही हमको बोलना है। अच्छा, अभी मैं सवाल कर रहा हूँ, जिसका नाम लूंगा वही जवाब दें, ठीक है? और आप चाहे, जिसमें 2 ऑप्शन है, चाहे दोनों में से कोई भी जवाब दे सकते हैं। हाँ, अदीबा, आपको जवाब देना। हाँ, मादा तुरीदु लिल मतबखी। أريد السلة. हाँ, आवाज बराबर नहीं आई, दोबारा सवाल सुनिए। मादा तुरीदु लिल मतबखी। أريد الثلاجة. ना, एक मतलब और दूसरा जवाब, वमादा तुरीदु लिल मतबख। 2 जवाब है किताब में आप। أريد أريد الثلاجة. नहीं, मतबख के लिए क्या चाहिए? तो 2 मरतबा मतबख आया है आपकी किताब में, أريد जिसको, فرنا. हाँ, बेहतर, माशा, बेहतर। हाँ, अभी कौन जवाब देंगे? नजमा सुल्ताना। मादा तुरीदु लिल हम्माम। हाँ, नजमा सुल्ताना, आवाज आ रही है? या शायद नहीं लाइन पर। आयशा सुल्ताना। जी। उरीदु सखानन। ना, मुमताज। अगला सवाल, दूसरी कोई भी तलबा।
माज़ा तुरीदु लिग़ुरफ़ति नौम, कोई भी जवाब दे सकते हैं। أريد أريد سريرة सरीरन, बेहतर। سريرا नाम, माज़ा तुरीदु लिग़ुरफ़तिल जुलूस, أريد أريكة नाम, माशाअल्लाह। माज़ा तुरीदु लिल मतबखी, أريد أريد فرنا فرنا हाँ हाँ, बस काफी। अभी देखिए, एक चीज मैं हर दिन शायद अक्सर दस में बताता हूँ, तो मैं मीनिंग नहीं बताता, ना अभी तक बताया किसी कलमे को, बताया मैं? नहीं। हाँ, नहीं लेकिन फिर भी आखिर में रुककर उसको दोहराता हूँ मैं, अगर किसी भी कलमे का माना आपको नहीं मालूम है तो पूछ लीजिए। और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अब इतने दिनों से पढ़ा रहा हूँ कि इतना अंदाजा हो गया कि आपको मालूम होगा, क्योंकि जो जी कलमे जी किताब की तरतीब, उसमें कोई नया लफ्ज आया ही नहीं। जी जी जो हमने हिवार पढ़े इस हर क्या कहते हैं, हर वहदा में, हर यूनिट में तीन हिवार, किसी में दो, उसके बाद जो नया लफ्ज आ रहा था तो दूसरे पेज पर अल मुफरदात करके, जिसमें जिसको हम वोकाबलरी कहते हैं, न्यू वोकाबलरी कह सकते हैं, अल्फाज मानी कह सकते हैं उर्दू में, उसको हम बता दिया। अभी आप देखिए, इसमें उस कोई नया लफ्ज आया है? नहीं शेख, इसमें माशाल्लाह इतने अच्छे पिक्चर्स हैं, फोटोग्राफ्स के, हाँ, हमें सब समझ में आ समझा? गया। तो आपको लिख कर फोटो के जरिए समझाया जा रहा है, उन्हीं कलमात को जो एक मतलब बता दिया गया, उन्हीं को भी, जिसको आप उर्दू में कर सकते हैं, जुमलों में इस्तेमाल किया जा रहा है, अलग अलग पैटर्न में, यूज इन सेंटेंस, असेंबल किया जा रहा है अलग अलग तरीकों पर, नए अल्फाज नहीं लाए जा रहे। जी अल्फाज और कवायद से बहुत ज्यादा बोझल किए बगैर आपको, आपके जबान पर अरबी तराकीब आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। हाँ, जी फिर जी। भी अगर किसी को हो सकता है कोई किसी दर से में ना शरीक रहा हो, किसी को किसी लफ्ज का माना नहीं आ रहा, तो पूछ सकते हैं। हाँ, शायद वादे सबके लिए। जी हाँ, तो रुकते फिर हदीस पर आते हैं 2 मिनट के बाद। हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हदीस शेयर कर दीजिए, जो आखिरी पेज था, इंडेक्स वाला, फेहरिस्त वाला। हाँ, बराबर, माशाल्लाह।
ہاں کس حدیث سے بولا تھا حدیث سننے کو؟ 9ویں اور 10ویں. 9 اور 10. 7 اور 8 ہو گیا مکمل. 7 اور 8 آپ نے سن لیا. اچھا اچھا الحمد. ہاں 2 منٹ تھوڑا سا آپ لوگ ریپیٹ کیجیے صرف حدیث. کل نہیں ہو سکا درس، سفر میں تھا. کل کا بھی نہیں درس ہو سکے گا میرا، سفر میں رہوں گا. پھر انشاءاللہ پرسوں سے کوشش کی جائے گی کنٹینیو درس ہو. ہاں تو حدیث نمبر 9 اور 10 یہ آپ لوگ ریپیٹ کیجیے. 2 منٹ کے بعد پھر پوچھنا شروع کرتا ہوں. ہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن والاه اما بعد. حدیث نمبر 9 پڑھا. ہاں فاطمہ مرزا پڑھیے حدیث نمبر 9 پڑھیے. ہاں فاطمہ مرزا. جی شیخ. ہاں حدیث نمبر 9 پڑھیے. أن رس- أن رجولا أن رجولا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. ماشاء اللہ. ہاں نور آپ پڑھیے یہ حدیث نمبر 9. جی استاد. ان رجولا قال للنبي صلى الله عليه وسلم اوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب فردد. فردد مرارا قال لا تغضب. ماشاء اللہ. ہاں ادیبہ. أنا أبي هريرة رضي الله ہاں ٹھیک ہے. عنه أن رجل قال لنبي أوصني قال لا تحزن. ہاں مکمل نہیں ہوئی حدیث. حدیث لا مکمل نہیں ہوئی. تغضب مراد قال فردد فردد لا مرارا. تغضب. ہاں دوبارہ حدیث دوبارہ پڑھیے. کون پڑھے تھا؟ دیبا. جی استاد. أنا رجل قال لنبي أوصني ان رجلا أن ان أن رجل قال لنبي أوصني قال النبي قال لا للنبي صلی اللہ علیہ وسلم. للنبي صلی اللہ علیہ وسلم. تغضب. آواز نہیں آ رہی ہے. ہاں نجمہ سلطانہ پڑھیے یہ حدیث. ہاں نجمہ سلطانہ کوئی آواز نہیں آ رہی. ہاں سکینہ ام کلثوم. جی شیخ. ہاں پڑھیے. أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. ہاں
اس میں کس چیز سے منع کیا گیا ادیبہ اس حدیث میں؟ ادیبہ صرف آپ جواب دیجیے. ہاں نور آپ بتائیے اس حدیث میں کس چیز سے منع کیا گیا؟ ایک لفظ میں جواب دیجیے. نور. غصے سے، ہاں غصے غصے سے سے. استاد۔ بس بس کافی، بس اتنا ہی جواب کافی. ہاں جن لوگوں کو بھی تھوڑا کمزور یاد ہے، بہت پختہ نہیں یاد ہے، وہ بھی حدیث مکمل یاد کرنے کی کوشش کریں. سر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر ہاں ہاں انا یا بولیے. انا ہے اس میں؟ تو انا ہے نا جو ہم نے یاد کیا، یا انا ہوگا؟ ہاں وہ تھوڑا سا نحوی قاعدے کے اعتبار سے دونوں چلتا ہے، اس لیے میں نے نہیں بولا. جب آپ کالا اگر ہے تو انا آئے گا. تو یہاں پر بھی اعراب میں جب پڑھ رہا تھا، جب آپ لوگوں کو پڑھانا شروع کیا تو میں کیا بول رہا تھا؟ انا کر لیجیے، شاید بولا ہوں گا اس وقت. اچھا سر میں نے سنا نہیں ہوگا، پیشنٹ ہاں ہوتے نا، میں انا کر لیتی ہوں. تو جو لوگ سر میں سنا برابر دوں کیا؟ شریک میں بتایا تھا یا سنا نہیں؟ دوں؟ نہیں سر میں جی سنتی شیخ تو رہتی ہوں لیکن آپ بزی نے رہتی ہوں، بتایا۔ میرا تو ان من کام ہاں ہوتا ہے، ادھر ادھر آپ، پیشنٹ ہاں ادھر آپ کی ٹھیک ٹھیک. کلاس. جو جو جن کی سہولیت کے اعتبار سے جیسا ہو سنا سکتے، ابھی جسٹ سنا سکتے، کوئی بات نہیں. سنا تو سر یہی والی حدیث. ہاں سنائیے سنائیے. ان رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم اوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. نہ ماشاء اللہ غصہ بہت نہ اچھا. کرو. ہاں حدیث کا مفہوم ہے، یا جس کو کیا کہتے ہیں، مورل آف دا اسٹوری کہتے ہیں، ایک مورل آف دا آدمی نے حدیث. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ مجھے ہاں وصیت کیجیے، تو آپ نے فرمایا غصہ نہ کر. تو اس ہاں نے دوبارہ بہتر ماشاء دہرایا تو آپ نے کہا غصہ نہ کر. اللہ. ہاں بار بار آپ نے جی یہی وصیت کی، اسی بات سے منع کیا، نہیں غصے سے منع کیا. سر ابھی ہم دوسری دوسری بھی حدیث. سنا دوں کیا؟ سنا دوں پھر، میں بزی ہوں سر ادھر. ہاں ٹھیک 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 بہتر، سنا سنا دوں. سکتے ہیں آپ. 10ویں حدیث ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما نهیتکم عنہ فاجتنبوه وما امرتکم به فاتوا منه ما استطعتم فانما اهلك الذین من قبلکم کثرة مسائلهم واختلافهم على انبیائهم. ہاں تو بہتر لکھنے کی مشق کیجیے. کون تھے ابھی؟ پرویزہ. ہاں سر یاد کروں گی رکھو. لکھنے کی، لیکن وہ بہت ہاں تو سلو آپ کا لکھا بھی جاتا ہے. تعین. موبائل پہ سر ہاتھ سے تو لکھ لیتی ہوں میں پین سے، لیکن ہاں موبائل پہ نا ابھی کیونکہ عادت نہیں ہے تو بہت سلو لکھا جاتا ہے. ہاں اس لیے کہ جن لوگوں کا سب کا نہیں، کچھ طالبات کا پرابلم لگتا ہے کہ کیسے لکھیں گے، شاید آپ کا بھی اس میں. جی میں کہہ رہا میری ہوں بھی تھے سر، میں انگلش لکھنے کی عادت ہے نا، اب یہ تو لکھنے کی عادت نہیں ہے تو تھوڑا سلو ہوتا ہے، لیکن انشاءاللہ آپ ہو جائے گی پریکٹس سے. کچھ کام کیے، جیسے ابھی ایک آسان طریقہ، اللہ جی لکھیے 10 مرتبہ لکھیے، پھر ہاں اللہ اکبر لکھیے 10 مرتبہ، اپنا نام لکھیے. ٹھیک ہے، جو جی. آسان آسان کلمہ جس کو ہم میرے ہمیشہ نام میں تو بولتے سر رہتے ہیں. پی آتا ہی نہیں، اس میں پے تو ہوتا ہی نہیں عربی میں، کیسے لکھوں گے؟ میں وہی سوچ رہی نہیں تھی، آج آپ نے کہہ نہیں دیا. نہیں نہیں سن سکا کیا آپ نے بولا؟ دوبارہ بولیے. پا نہیں آتا سر میرے نام میں تو، پی تو اس میں آتا ہی نہیں ہے پا. ہاں تو با لکھ دیجیے، فا لکھ دیجیے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا اچھا سر اچھا. عربی کی آپ دونوں، عربی کی پیڈ بھی اور اردو بھی ڈاؤن لوڈ کیجیے. جو کلمات عربی اردو میں تو نہیں آتی آتا ہے آپ سر اردو. مجھے، سر اردو تو آتی ہے الحمدللہ. ہاں نہیں، وہ لکھنے میں. لکھنے میں بھی آتی ہے سر اردو تو الحمدللہ. اردو آتی ہے تو عربی آسان ہے. تو سر عربی میں پی نہیں ہوتا نا، پا نہیں ہوتا، تو کیسے نہیں لکھوں نہیں، گے عربی اگر میں آپ اپنا نام؟ عربی، اگر اردو جو لکھ رہا ہے کی پیڈ، اردو کی بورڈ استعمال کر رہا ہے، عربی اس کے لیے آسان ہے. کیونکہ حروف کس میں زیادہ، عربی میں یا اردو میں؟ سر اردو میں تو، اردو ویسے لکھنے آتی ہے پین سے سر، اس پہ نہیں کبھی لکھا موبائل پہ. ہاں تو کی وہ بھی بورڈ پہ اسی لیے نہیں بول رہا سر. تھوڑا سا محنت کیجیے، کوشش کیجیے، انشاءاللہ آسان ہو جائے. سر ٹائم نہیں ملتا، بہت زیادہ مصروفی. 4 بجے ہاں سے اٹھ کر کے رات میں 1:30-2 بجے ٹائم ملتا ہے سر، نمازیں ہوتی ہیں. اللہ ایک اللہ بار سر آسان میں کیا. آپ کو سر ایک بات مجھے بتائیں پلیز. کبھی کبھی مجھے خیال ہوتا ہے کہ میری نماز عشاء کی ہمیشہ 12 بجے کے بعد ہوتی ہے، تو کیا غلط ہے؟ نہیں کوشش کریں جو مڈ نائٹ سے پہلے ادا کرنے کی. سر ہوتی نہیں کہ پیشنٹ ہوتے ہیں، ٹائم ہی نہیں ہوتا. ہاں تو اگر مغرب کے ساتھ عشاء پڑھ لیں، ایسے موقع اگر تو رہتا سر ہے تو، یا پھر دونوں کو ایک مغرب ساتھ پہ پڑھیں. عشاء پڑھوں گی تو سر پھر تو یہاں مجھے اور 2 بج جائیں گے پیشنٹ کو دیکھنے میں، پھر تو بالکل ہی ٹائم نہیں ملے گا. مغرب تو یہی پڑھتی ہوں میں، اپنے کلینک پر ہی پڑھتی ہوں، پیشنٹ دیکھتے دیکھتے. عشاء تو ہاں تسلی سے پڑھتی ہوں. ایمرجنسی ہے تو آپ اس کے لیے کر سکتے جی ہیں. مجبوری والی اور بات ہے سر، مجبوری. نے فجر تک مانا ہے، لیکن مڈ نائٹ زیادہ بیٹر، مڈ نائٹ تک زیادہ بیٹر. اچھا
ٹھیک ہے سر، جزاک اللہ خیر۔ آتے ہیں دوسری طالبہ پر آتے ہیں۔ بھی کن کو 10ویں حدیث ابھی ہم لیتے ہیں۔ انتصار، انتصار کی آواز بھی بہت کم آتی ہے، انتصار جگوڑا لکھا ہوا۔ ہاں، حدیث نمبر 10 سنائیے۔ ہاں انتصار موجود ہے آپ؟ نہیں، کوئی آواز نہیں آ رہی۔ فاطمہ مرزا، شیخ ہمیں یہ حدیث یاد نہیں ہوئی ابھی۔ جتنا یاد اتنا سنا دو۔ آدھی یاد ہے؟ نہیں شیخ ابھی یاد نہیں ہوئی۔ اچھا یاد نہیں، اچھا ٹھیک، کوئی بات نہیں۔ اچھا کن کو یاد ہے وہ سنا سکتے ہیں، نام کسی کا نہیں لیتا ہوں، جن کو یاد ہے وہ سنانا شروع کرے۔ حدیث نمبر 10، جس مجھے کو یاد ہے یاد وہ ہے، سنائے۔ ہاں سنائیے۔ ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم۔ ہاں ماشاء اللہ متعدد۔ ہاں اور کون سنانا چاہتے ہیں؟ جن کو یاد ہے سنائیے، نام نہیں لیتا ہوں کسی کا، جن کو یاد ہے سنائیے۔ ہاں فاطمہ مرزا میوٹ کر لو، آپ کا آواز پہ ٹکراتی۔ ہاں چلیے، جن کو یاد ہے سنائیے۔ ہاں شاید ایسا لگ رہا ہے 10 نمبر 10 سے کم لوگوں کو یاد ہے، ایسا ہے کیا؟ جی استاد یہ والا یاد نہیں ہوا۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، تو ابھی اگلا درس جو رہے گا، کل تو میں 10 نہیں لے سکوں گا، آج کون دن ہے؟ منگل، بدھ، بدھ کو نہیں، جمعرات کو حدیث نمبر 7، 8، 9، 10 یہ چاروں یاد کر کے آئیے۔ چاروں مطلب 7، 8، 9 سنا چکے آپ لوگ، جن کو 10 نہیں یاد ہے تو اس کو 10 کو اچھی تیاری کر لینا، سمجھ رہے ہیں نا؟ جن کو سب یاد ہے تو بس معمولی سا ریویژن کی ضرورت ہے۔ تو آج ٹیوزڈے، کل وینسڈے، وینسڈے کو 10 نہیں رہے گا، میرا سفر پہ ہوں۔ تھرسڈے کو انشاءاللہ اگر ٹرین نہیں لیٹ ہوئی، وقت سے پہنچا تو تھرسڈے کا 10 رہے گا۔ تو حدیث نمبر 7 سے حدیث نمبر 10 تک سنی جائے گی آپ سے، ٹھیک ہے؟ جی شیخ۔ ہاں، ابھی کسی کو کچھ پوچھنا ہے اس میں؟ جی نہیں۔ ہاں تو ایسا جزاک اللہ خیر مطلب شیخ۔ حدیث نمبر 10 تھوڑا سا کم لوگوں کی عادت، حدیث نمبر 10 کو اسکپ کرتے ہیں، حدیث نمبر 9 پر ہی رہتے۔ ہاں کوئی کچھ بول لیتے۔ جی شیخ جزاک اللہ خیر۔ ہاں وہی ہے، ابھی جس طرح لغہ میں کر رہے تھے ہم عربک لینگویج میں، اسی طرح یہاں بھی کرتے ہیں۔ حدیث نمبر 9 جس کا مفہوم کیا تھا، خلاصہ کیا تھا، یا مورل آف دا اسٹوری یا مورل آف دا حدیث کیا تھا؟ غصہ وہ مت کر۔ غصہ نہ بس غصہ۔ کرنا۔ دو طالبہ، لا تغضب۔ ابھی میں نہیں پوچھتا، کوئی کسی ایک طالبہ کو بولتا ہوں، آپ چاہے جس سے پوچھیے، ان کو سنانا ہے۔ مطلب نہیں سمجھے شیخ۔ اچھا کسی ایک طالبہ کو ٹیچر بنا دیتے، بدلتے نہیں، کسی بھی ایک طالبہ کو ٹیچر بنا دیتے، نجمہ سلطانہ مثال کے طور پر، آپ جس اللہ سے اکبر۔ چاہیے حدیث نمبر 9 سنیے۔ چلیے میں کچھ بولتا نہیں، سنا جی۔ صرف حدیث نمبر 9۔ ہاں قال لا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب۔ نہیں، یہ سنا رہے آپ، سوال کرنے کون تھے یہ بھی؟ اللہ اکبر، میں سنا رہی تھی شیخ آپ کو کیونکہ میں نے سنایا نہیں تھا، اچھا اچھا یہ اچھا حدیث نمبر 9 سنائی تھی۔ اچھا اچھا، نہیں تو ابھی دوسرا اسلوب اختیار کیا گیا۔ ابھی کن کو ٹیچر بولا تھا، نجمہ سلطانہ کو، عائشہ سلطانہ کو؟ دوبارہ دہرائیے شیخ، سن نہیں پائی میں۔ اب میں یہ بولا تھا کہ ابھی ایک طالبہ کو ٹیچر بنا دیتا ہوں، وہ سنیں گے، اوکے۔ ٹیچر کا کام کریں۔ شاید نجمہ سلطانہ کو لیتے کہ شاید انہیں کو بولا تھا، یا عائشہ کو، نہیں یاد نہیں۔ نجمہ سلطانہ آپ ٹیچر رہیں گے، حدیث نمبر 9 آپ جس سے چاہیے سنیے۔ ہاں آپ جی نام عائشہ بولیے۔ سنائیے۔ ہاں عائشہ بھی سنا ہے، عائشہ کے علاوہ، عائشہ سلطانہ کے علاوہ۔ نجمہ آپ بولیے، آپ سمجھیے ٹیچر ہیں۔ ہاں جی
डर लगता शेख। जी, मैं किसी से सवाल करना है शेख कि मुझे वो हदीस सुनाइए ऐसा। नहीं, आप जिससे चाहे पूछिए, आप सुनाएंगे नहीं। नजमा सुल्तान आपको सुनाना नहीं है, आपको पूछना है। ओके, ये समझिए पूछना आप है। टेस्ट ले रहे हो, टीचर हैं आप। हाँ, ओके, अदीबा अनम, माइक पर आइए प्लीज। हदीस नंबर 8 को सुनाइए। तो हदीस नंबर 8 या हदीस नंबर 9? 9. 9। हाँ, तो सवाल दोबारा रिपीट कीजिए आप। अदीबा अनम, हदीस नंबर 9 को सुनाइए प्लीज। أنا رجل قال لنبي أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال हाँ, बेहतर, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलना चाहिए जब भी नबी आता है, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेहतर, माशाल्लाह। हाँ, और भी दूसरी किसी पूछिए आप। जी, डॉक्टर परवेजा, लाइन पर आइए प्लीज। वो सुना चुके, उनको रहने दीजिए, वो सुना चुके, उनको माफ कर सकीना दीजिए। सुना चुके। नूर, जी जी उस्तादा। हाँ अकबर, डर लगता है शेख उस्ताजा के हाँ, नाम नहीं, से। पूछिए पूछिए, दूसरे जी, दिन दूसरे को वक्त मिलेगा इंशाल्लाह, वक्त रहा तो। أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا फरद्दद, تغضب अगर गलत पढ़े فرد तो रुकिए आप। ने दो मिस्टेक फरद्दद, है। जी, दो मिस्टेक मैंने मालूम किया है आपकी रीडिंग में। एक, आपने अन्ना कहा था, जबकि हदीस में है ना इन्ना कसरा आया हुआ है। ठीक है, इन्ना, इसको दुरुस्त कर लें जी सिस्टर नूर। जी दूसरी चीज, आप ना फरददा पे कुछ कह रही थी, शायद बम्मा लगा रहे थे आप, क्योंकि मैं शेख की आवाज में सुन नहीं पाई। तो इसको भी दुरुस्त कर लें, तो सारी हदीस में ये दो चीज को दुरुस्त कर दें इंशाल्लाह। ठीक है दोबारा बोलिए शेख। पढ़े, कौन पढ़ रहे तो उनको दोबारा बोलिए पढ़ने, ताकि अभी दुरुस्त हो जाए जो गलती थी। हाँ, हाँ, दोबारा पढ़ दीजिए नूर। إن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فر فردد مرارا قال لا تغضب. ये सही जी, तलफ़ुज़ और बताइए इनको, नूर को सही तलफ़ुज़ जी, बताइए और एक र- चीज, आप हाँ, ना काला काला काफ बोल रहे हो, कैफ कैफ। ठीक है, हमने उस्ताजा ने सिखाया था ना, कौफ कौफ दो नुक्ते वाला कौ कौ, उस आवाज को लाइए यहाँ पे, जो हमें अक्सर लिसान से निकाली जाती है, कौ अक अक, जिसमें कलकला का आवाज जन्म लेती है, वो उस हर्फ की आवाज पे आइए। तो आपको काला नहीं बोलनी है, कौला कौला, मोटा पड़ा जाएगा। ठीक है, दोनों कौला को दुरुस्त करें। एंड देन यहाँ पे रद्दद, दाल पे देखें मुशद्दद है। ठीक है, 2 मरतबा पढ़िएगा, फरद्दद। दोबारा पढ़िए, अभी काला नहीं बोलेंगे आप। ओके, नो काला, इट इज कौला, मीनिंग बदल जाएगा सिस्टर। जी हाँ, बेहतर, माशाल्लाह। हाँ, समझ में إن आया आपको, कौन पढ़, رجلا. नूर। हाँ, जी जबान जी की जड़ उस्ताद. आप तालु के नरम हिस्से पे लगाइए, इंशाल्लाह सही हो जी, जाएगा। हाँ, إن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. माशाल्लाह, बेहतर। बस एक मतलब आप आसानी, आवाज कट हो गई बेहतर, शेख। बहुत अच्छा। हदीस पढ़कर बता, मैं पढ़ के ताकि सबके बताऊं लिए वाज़ेह और क्लियर हो जाए। हाँ हाँ हाँ, यही ना। हदीस। إن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب. हाँ, अभी फिर सवाल किसी तालिबा ने किया है। अन्ना है, इन्ना नहीं है। अन्ना अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु, अन्ना। अलबत्ता अगर काला होता तो इन्ना आता। यहाँ जो तरतीब है, अन्ना रहेगा, इन्ना नहीं रहेगा। अन शुरू अबी में हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना ओके, रजुलन। अलबत्ता हुरैरा, अगर वहां ओके, पर काला रहता तो काला के बाद इन्ना आता। नाम। हाँ, अभी देखिए, आज का जो तरीका था, ये था कि किसी भी तालिबा को उस्ताद बना देना, उनको टीचर बना देना, ताकि उनको जो डर है वो खत्म हो,
اور دوسری طالبہ بھی اس کے لیے تیار ہے، کسی دن دوسرے کو ٹیچر بنایا جائے. تو اس میں اب کوئی بھی ایک چیز آ جائے گی کہ جو لوگ ٹیچر ہیں یا نہیں ہیں یا جذبہ رکھتے ہیں، کس طرح چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے. کلاس کو کنٹرول کرنا، جب آپ فزیکل کلاس لے رہے ہو، آن لائن نہیں، تو بھی ایک بڑا کام ہوتا ہے. کبھی کبھی پڑھانے سے زیادہ اہم کام ہوتا ہے کلاس کو کنٹرول کرنا، خاص طور پر جو لوگ پرائمری سیکشن میں پڑھاتے ہیں. ہاں، کسی کا کوئی سوال ہے تو کر سکتے ہیں. بالحمد للہ مکمل ہوا. ہاں، حدیث نمبر 7 سے 10 تک آپ کل کے بعد پرسوں یعنی تھرسڈے جمعرات کو انشاءاللہ سنی جائے گی. ہاں، کوئی کچھ بول رہے تو بول سکتے ہیں. ہاں. شیخ 4th اور 6th ہمیں فائنلس میں بھی یاد نہیں کرنا. نہیں سمجھا. 4th اور 6th آپ نے بڑی ہے بول کر اسے نہیں کرنے کو کہا ہاں، تھا شیخ. نہیں یاد کیجیے، لیکن مفہوم سمجھتے رہیے اس حدیث کا مفہوم کیا ہے، خلاصہ کیا ہے، فوائد کیا ہے، سوال جواب ہے، یہی نا. جی ٹھیک ایک تو جزاک. الحلال بین واضح حدیث ہے، ایک یطیل السفر اس اکبر مطعم حرام مشرب حرام، یہی حدیث ہے نا. جی جی شیخ. ہاں، نمبر مجھے برابر یاد نہیں آ رہا، لیکن 2 حدیثیں تھوڑا بڑی تھی، اس کو بولا. آپ لوگ ابھی اس کو نہیں یاد کریں گے تو بھی چلے، لیکن مفہوم، اس کے متعلق فوائد، سوالات، وہ سب سمجھنا. جزاک. ہاں ٹھیک ہے. اور کسی کا سوال ہے کچھ؟ شیخ ہم ریویژن میں ایسے بھی کریں گے کہ انشاءاللہ شروع سے ایسے ریڈنگ بھی کر سکتے ہیں تو ریویژن بھی ہو جائے گا، اس طرح بھی کر سکتے یہ ریویژن، ہاں، 1 سے 6 تک تو ہو چکا تھا کالمن ٹیسٹ ہیں. میں، جی اس لیے 7 سے شروع کیا گیا، یا 5 تک ہوا جی تھا، جہاں تک ہوا تھا اس کے بعد شروع کیا گیا. اگر کوئی چاہتے ہیں اچھا یاد ہے تو ایک وہ خود پوری حدیث سنا سکتے ہیں، لیکن ایک ہی طالبہ کو ٹائم اس لیے نہیں دیا جاتا کہ دوسروں کو ٹائم ملے. جی انشاءاللہ کبھی ایسا بھی ہوگا کہ ایک ہی طالبہ سے کہا جائے گا آپ پوری حدیث سنائیے. ہاں اچھا. ہاں، ضرور یہیں پر. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہدو ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.